औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। जी वीवर्स, क्या हाल है? आप सब के ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आप सबको ठीक ठाक रखे, अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और सबसे बढ़ के आपको हर दुख तकलीफ़ से बचा के रखे और हज़रत इमाम हुसैन के दुख के अलावा कोई दुख हमें और आपको ना दिखाए। और यहाँ आपने मेरा टाइटल तो देख लिया होगा, जो मैं शुरू करती हूँ, नाम हुसैन की जिसको पहचान नहीं है। नाम हुसैन की जिसको पहचान नहीं है, सच पूछो तो वो मुसलमान ही नहीं है। सच पूछो तो वो मुसलमान ही नहीं है। और यहाँ पे वाक़या करबला के बारे में आपको मैं बताती चलूँ कि सबको पता होता है कि वाक़या करबला का पता है और मुहर्रम का पता है, लेकिन आज कल के दौर में मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आप हमें और आपको ये चाहिए कि हम अपने आने वाली जो हमारी औलाद है, जो हमारे बच्चे हैं, इनको वाक़या करबला के बारे में और हज़रत इमाम हुसैन के बारे में ये सब कुछ हमें ज़रूर उन्हें बताना चाहिए कि आखिर हज़रत इमाम हुसैन ने यजीद की बैत क्यों नहीं ली थी। ये हमारे बच्चों को बिल्कुल पता नहीं है। सिर्फ़ उन्हें यही पता है कि मुहर्रम है और इसका हमें एहतराम करना चाहिए। हमें उनके बारे में, हमारे जो ये करबला का वाक़या है, हमारे नबियों के बारे में सब कुछ हमें ये लाजमी अपने बच्चों को, आने वाली हमारी जो औलादें हैं, उनको बताना चाहिए। यहाँ पे मैं शुरू करती हूँ कि अल्लाह के रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन थे। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन से बहुत प्यार करते थे। प्यार तो वो दोनों से ही करते थे, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन से वो बहुत प्यार करते थे, क्योंकि इन्हें पता था कि हज़रत इमाम हुसैन को करबला में शहीद कर दिया जाएगा। और ये वही लोग शहीद करेंगे जो उनका साथ देते रहे हैं और जो मुसलमान थे। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार हज़रत इमाम हुसैन को अपने बाजुओं पे, अपने हाथों पे उठा के ये बताया करते थे लोगों को कि ए लोगों, इसे पहचानो, ये है मेरा नवासा हज़रत इमाम हुसैन, जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ। ये मुझसे है और मैं इससे हूँ। और इसने जब भी ये किसी मुश्किल में तुम्हें पुकारा इसने, तो तुम मेरे हुसैन का साथ ज़रूर देना। लेकिन क्योंकि ये जो है हज़रत इमाम हुसैन जो हैं, ये जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं और ये मेरा खून है, ये मेरी औलाद हैं। लेकिन अफसोस है इन सब पर कि अभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत को कुछ अर्सा ही गुज़रा था कि करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन के साथ खून की होली खेली गई। और यहाँ मैं आपको यही बताती चलूँ कि हम सब को हमारे जो वालिदैन हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, वो हमें बता कर गए हैं कि उनके साथ करबला में क्या हुआ था। लेकिन जो हमारी आने वाली ये जो हमारी नस्लें हैं, हमारी जो आई हुई नस्लें हैं, उनको इस बारे में इतना पता नहीं है कि हज़रत इमाम हुसैन ने उसकी बैत क्यों नहीं ली थी और ये सब कुछ किस लिए किया गया था। हज़रत इमाम हुसैन ने यजीद की बैत नहीं ली। आप अपने बच्चों को, हमें अपने बच्चों को ये बताना ज़रूरी है वो बैत क्या थी। यजीद के नापाक इरादे, इसके गलत तौर तरीके, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जानी था, वो बहुत ज़्यादा शराब पीता था, वो कातिल था। यजीद मलून शराबी था, बदकार शख्स था, ये फासक और फाकर था, ये सुनते रसूल को पामाल करने वाला था। और इसलिए हज़रत इमाम हुसैन ने इसकी बैत नहीं ली थी। सबसे बढ़कर जो हज़रत इमाम हुसैन को जब इसने कहा था कि वो अपनी ही बहन से शादी करना चाहते हैं, जिसने इसकी वालदा का दूध पिया हुआ था, और वो उससे शादी करना चाहता था, इसलिए हज़रत इमाम हुसैन ने इसकी बैत लेने से इनकार कर दिया था। क्योंकि हज़रत इमाम हुसैन जो अपने नाना हज़रत नबी
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں پہ چل رہے تھے. انہوں نے ہمیشہ اچھے کا ساتھ دیا تھا، ہمیشہ نیکی کی تھی، ہمیشہ اچھائی پہ چلے تھے. وہ کسی صورت بھی یزید کی بیعت نہیں لینا چاہتے تھے. جب انہوں نے یزید کی بیعت سے انکار کیا تو یزید کو بہت غصہ آیا اور اس نے حضرت امام حسین کا وہ دشمن بن گیا تھا. اور اسی وجہ سے حضرت امام حسین نے شہادت کا شہادت کا ان کا مقصد تھا، وہ یہی تھا کہ وہ اپنی نانا کی سنت رسول کو زندہ رکھنا چاہتے تھے. تو اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو، ہم اپنے آنے والی نسلوں کو اس بارے میں ضرور بتائیں. صرف ہمارا کام یہی نہیں ہے کہ محرم آیا تو اس کا احترام کریں یا ہم پیٹنا پٹانا شروع کر دیں، یہ مقصد نہیں ہے. بلکہ صحیح جو مقصد ہے اور جو کچھ بات ہے وہ سب ہمیں اپنے بچوں کو ضرور بتانی چاہیے، کیونکہ ہمارا جو دین ہے وہ اسی پہ حضرت امام حسین کی شہادت پر ہی یہ ختم ہوا تھا. اسی لیے ہمارا یہ دین بچا، تاکہ جب حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی اور انہوں نے کھلم کھلا یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے نانا کی جو ہے وہ سنت رسول کو زندہ رکھا، جس کی وجہ سے یہ ہمارا اسلام بچا. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو ضرور بتائیں، کیونکہ میں یہاں پہ اتنی وضاحت نہیں کروں گی، بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی، جس کی وجہ سے صرف میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ جو حضرت امام حسین کی شہادت کا مقصد تھا وہ سنت رسول کو زندہ رکھنا تھا، وہ ہمیں اپنے بچوں کو ضرور بتانا چاہیے. صرف بچوں کو یہی نہیں پتہ ہونا چاہیے کہ محرم ہے اور محرم میں ہم نے جو ہے کالے کپڑے پہن لیے ہیں اور یہ جو ہے اس کا احترام کریں. تو ضرور اپنے بچوں کو پورا محرم الحرام کے بارے میں بتائیں، ان کو بتائیں کہ اپنی جو سنت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے بارے میں پڑھیں، حضرت امام حسین کے بارے میں بھی پڑھیں، تاکہ بچوں کو پتہ چلے کہ حضرت امام حسین نے جو ان کو شہید کیا گیا تھا اور انہوں نے جو شہادت پائی تھی، ان کو کس طرح پیاسا ان کے بچوں کو رکھا گیا، 3 دن انہیں رکھا گیا، کھانے پینے کا انہیں کچھ سامان نہیں تھا میسر، حالانکہ وہ چاہتے تو سب کچھ مل سکتا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے کچھ بھی قبول نہیں کیا. کوئی حکمرانی انہوں نے، بادشاہی کچھ نہیں مانگی، بلکہ انہوں نے اسلام کو زندہ رکھا اور اپنے نانا کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے یہ شہادت کا رتبہ پایا. اور کس طرح انہوں نے جو لوگ ان کو شہید کرنے آئے تھے وہ بھی حافظ قرآن تھے اور انہوں نے قرآن کے محافظ ہی کو جو ہے شہید کر دیا. لیکن یہ یزید کو کیا ملا؟ ساری زندگی کے لیے یزید کو لعنت ملی. اور حضرت امام حسین کا نام آج بھی زندہ ہے، کل بھی زندہ تھا اور ہمیشہ زندہ رہے گا. مجھ سے پوچھتے ہو شان حسین لوگو، کیا تمہارے گھر میں قرآن نہیں ہے؟ سر حسین ملا یزید کو لیکن شکست یہ ہے کہ پھر بھی جھکا ہوا نہ ملا. اور اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بچوں کو اس بارے میں لازمی بتائیں اور دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ، فی امان اللہ. چاہتا ہے یہ خدا رہے ایام حسین، سیداتی ہے دعا رہے ایام حسین، گر کے یہ مظہر فرحان نے سجدے میں کہا حسین